सबसे पहले बात करते हैं शहर रोगान की, जिसको अब बेला कहते हैं। दोस्तों, बलूचिस्तान के जिला लसबेला से तकरीबन 18 किलोमीटर के फासले पर वाक़या इस जगह को जिनों का शहर भी कहा जाता है। यहाँ मौजूद पहाड़ों में बेशुमार गार बने हुए हैं। इन गारों को किसने बनाया और यहाँ कौन रहता था, कोई नहीं जानता। आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि ये गार तकरीबन 1300 साल तक पुराने हो सकते हैं। दोस्तों, इन पहाड़ों से अब तक 15,000 कमरे भी मिल चुके हैं, जिनमें खिड़कियां लगी हुई हैं। पहाड़ों के अंदर ही मुख्तलिफ रास्ते भी बनाए गए हैं जो इन कमरों को आपस में जोड़ते हैं। इन पहाड़ों के हवाले से एक किस्सा भी मशहूर है कि इस शहर में एक बादशाह रहा करता था, जिसकी एक बेटी थी और उस पर जिन्नात ने कब्जा किया हुआ था। और फिर एक शहजादे ने इस शहजादी को जिन्नात के कब्जे से छुड़ाया। कहा जाता है कि तभी से इस शहर पर जिन्नात ने बसेरा कर लिया था और अब इन गारों और कमरों में जिन्नात बसते हैं। अफसोसनाक बात तो ये है कि ऐसी तारीखी और पुरस्कार जगह अगर किसी और मुल्क में होती तो इसको एक सियाहती मकाम में तब्दील कर दिया जाता, लेकिन यहाँ तो हाल ये है कि हमारे अपने मुल्क में ज्यादातर लोगों को इस जगह के मुतालिक कोई इल्म नहीं है। दोस्तों, अब चलते हैं कराची और बात करते हैं कराची के इलाके मंगू पीर की और इस इलाके में मौजूद पीर मंगू के मजार की। मंगू पीर कराची के पुराने तरीन इलाकों में से एक है। इस इलाके में पीर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान, जिनको मंगू पीर भी कहा जाता है, का मजार मौजूद है। इसी मजार के अहाते में एक इंतहाई हैरत अंगेज तालाब भी मौजूद है। इस तालाब में दर्जनों मगरमच्छ रहते हैं। इसको पाकिस्तान में मगरमच्छों की सबसे बड़ी रिहाइशगाह कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इन मगरमच्छों को मजार में रहने वाले लोग इनके पास जाकर खाना खिलाते हैं और हैरत अंगेज तौर पर ये किसी भी इंसान पर हमला नहीं करते। दोस्तों, कहा जाता है कि पीर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान 13वीं सदी में इराक से इस जगह पहुंचे थे। उस वक्त कराची में छोटे छोटे गांव हुआ करते थे जहां मछेरे रहा करते थे। फिर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान ने इसी तालाब के साथ रहने का फैसला कर लिया, जहां दर्जनों मगरमच्छ पहले से मौजूद थे। ये इन मगरमच्छों को इनके बीच जाकर खाना भी खिलाते थे। लेकिन ये पुरस्कार मगरमच्छ कहाँ से आए? दोस्तों, इस सिलसिले में कई थ्योरीज पेश की जाती हैं। कुछ लोगों का कहना है कि ये जुएं हुआ करती थीं और पीर मंगू ने इनको मगरमच्छ बना दिया, और इस तरह की कई कहानियां मशहूर हैं। लेकिन साइंटिस्ट का कुछ और ही कहना है। साइंटिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट का मानना ये है कि ये मगरमच्छ यहाँ हजारों साल से रह रहे हैं। ये तालाब हजारों साल पहले आने वाले एक सैलाब के नतीजे में बना था और ये मगरमच्छ उसी सैलाब में बहते हुए इस जगह पर पहुंचे थे और फिर इनके बच्चे पैदा हुए और फिर उनके बच्चे। इसी तरह ये मगरमच्छ इस तालाब में ही बस गए। अब ये मगरमच्छ इस मजार में रहने वाले लोगों से इतने मानूस हो चुके हैं कि कभी किसी मगरमच्छ ने इन पर हमला नहीं किया। ये मगरमच्छ हर तरह का खाना खा लेते हैं, जिनमें हलवा तक शामिल है। दोस्तों, चौकंडी टॉम्स या चौकंडी का कब्रिस्तान कराची से तकरीबन 29 किलोमीटर के फासले पर है। इस कब्रिस्तान को 15वीं सदी से 18वीं सदी के दरमियान में बनाया गया था। चौकंडी का मतलब 4 कोने होता है। कहा जाता है कि इस कब्रिस्तान को चौकंडी इसलिए कहते हैं क्योंकि कब्र के भी 4 कोने होते हैं। इस कब्रिस्तान में कई नामवर लोग दफन हैं, जिनमें अपने वक्त के बड़े बड़े राजा, बुजुर्ग और सूरमा शामिल हैं। लेकिन इस कब्रिस्तान के हवाले से एक और इंतहाई दिलचस्प बात भी मशहूर है, और वो ये है कि ये जगह हॉन्टेड है और यहाँ जिन्नात का बसेरा है। इसको सिंध के सबसे हॉन्टेड इलाकों में से एक कहा जाता है। लोकल लोगों का ये भी कहना है कि रात को यहाँ पर मौजूद कब्रें गर्म होना शुरू हो जाती हैं और फिर कब्रिस्तान में से चीखों की आवाजें भी आती हैं। इस जगह पर रात को सफर करने से मना किया जाता है। मशहूर पैरानॉर्मल प्रोग्राम वो क्या है को भी यहाँ शूट किया गया था। दोस्तों, अब चलते हैं झील सैफुल मलूक की तरफ। वादिया कागान के नॉर्थ में वाक़या झील सैफुल मलूक एक जन्नत नजीर झील है। हर साल हजारों सयाह झील सैफुल मलूक का रुख करते हैं। इसका सफर ही अपने आप में एक एडवेंचर है, क्योंकि इसकी तरफ पहुंचने के लिए बुलंद बाला पहाड़ों पर सफर करना पड़ता है। इस झील के मुतालिक एक इंतहाई अजीब और गरीब कहानी भी मशहूर है, और वो ये है कि मिस्र के एक शहजादे सैफुल मलूक को ख्वाब में एक परी नजर आई जिसका नाम बदिल जमाल था। ये शहजादा इस परी को तलाश करने निकल पड़ा और 6 साल तक दुनिया में घूमने के बाद इसको एक बुजुर्ग ने झील सैफुल मलूक का पता बताया कि ये परी इस जगह पर रहती है। कहते हैं तभी से इस झील का नाम झील सैफुल मलूक रखा गया था।
اس شہزادے نے اس جھیل پر 40 دن کا چلا کاٹا اور پھر 14ویں کی رات کو پری بدی الجمال اس جھیل سے نکلی۔ دوستو یہ بھی مشہور ہے کہ اس جھیل پر ہر مہینے کی 14ویں تاریخ کو پریاں اترتی ہیں۔ اس سے کہانی ایک طرف، لیکن یہ جھیل بہرحال خوبصورتی میں اپنا ثانی نہیں رکھتی۔ اب بات کرتے ہیں دی پرنسز آف ہوپ کی۔ دوستو بلوچستان میں موجود مکران کوسٹل ہائی وے کے بیچوں بیچ اور کراچی سے تقریباً 190 کلومیٹر دور ایک پتھر کا مجسمہ بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھنے میں ایک عورت کا مجسمہ لگتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اس نے ایک گاؤن پہنا ہوا ہے۔ اس کو پرنسز آف ہوپ کہتے ہیں۔ اس کو یہ نام کس نے دیا، یہ بھی انتہائی دلچسپ بات ہے۔ اس مجسمے کو یہ نام اینجلینا جولی نے دیا تھا۔ اینجلینا جولی اقوام متحدہ کی گڈ ول ایمبیسڈر کے طور پر 2010 میں پاکستان آئی تھی اور اس نے اس پراسرار مجسمے کو دیکھ کر اس کو پرنسز آف ہوپ کا نام دیا تھا۔ یہ مجسمہ کس نے بنایا کوئی نہیں جانتا۔ اس سنسان جگہ پر ایک اور مجسمہ بھی موجود ہے۔ یہ مصر میں موجود دی گریٹ سفنکس آف گزا سے ملتا جلتا پتھر کا ایک مجسمہ ہے۔ دوستو یہ دونوں مجسمے کب بنے اور اس سنسان جگہ پر ان کو کس نے بنایا یہ ابھی تک پتہ نہیں لگایا جا سکا، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ تقریباً 750 سال پرانے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ پرنسز آف ہوپ کو قدرت نے بنایا ہے، یعنی کہ یہاں کی تیز ہواؤں نے پہاڑ کو دراصل ایسی شکل دے دی ہے۔ لیکن پھر ایسے صرف 2 مجسمے ہی یہاں کیوں موجود ہیں؟ آج بھی لوگ مکران کوسٹل ہائی وے سے گزرتے ہوئے اس پراسرار جگہ پر ضرور جاتے ہیں۔ اب چلتے ہیں شیخو پورہ کی طرف۔ دوستو لاہور سے تقریباً 35 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود شہر شیخو پورہ کئی تاریخی عمارتوں کا مسکن ہے۔ ان تاریخی عمارتوں میں 2 عمارتیں انتہائی اہمیت کی حامل ہیں، جن میں ہرن مینار اور شیخو پورہ فورٹ شامل ہیں۔ شیخو پورہ کو پہلے جہانگیر پورہ بھی کہا جاتا تھا، کیونکہ مغل بادشاہ جہانگیر یہاں قیام کیا کرتا تھا۔ شیخو پورہ فورٹ کو جہانگیر کے دور میں ہی تعمیر کروایا گیا تھا۔ پھر اس جگہ پر سکھوں کی حکومت قائم ہو گئی اور پھر برطانوی راج کے دوران اس قلعے کو انگریزوں نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس قلعے کی تاریخ انتہائی دلچسپ ہے، لیکن میں اس قلعے کی تاریخ پر بات کرنے نہیں جا رہا۔ دوستو آج اس قلعے کی حالت انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ اس تاریخی قلعے کا خیال نہیں رکھا گیا اور آج ہمیں اس جگہ پر ٹوٹی پھوٹی عمارتیں نظر آتی ہیں۔ اسی قلعے کے اندر ایک حویلی بھی موجود ہے۔ اس 6 منزلہ حویلی کے اندر بغیر اجازت کے جانا منع ہے۔ حویلی کے اندر چمگادڑوں اور چوہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ شیخو پورہ فورٹ کے اندر موجود اس حویلی کے حوالے سے کئی کہانیاں بھی مشہور ہو چکی ہیں۔ لوکل لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں اب جنات کا بسیرا ہے اور ان کو یہاں بوڑھی عورتیں نظر آتی ہیں۔ دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ شیخو پورہ فورٹ کو ایک دفعہ پھر سے تعمیر کرانے کی بھی کوشش کی گئی تھی، لیکن مزدوروں کے ساتھ کچھ عجیب و غریب واقعات پیش آئے اور پھر اس کا کام روکنا پڑا۔ دوستو آخر میں بات کرتے ہیں پیر چٹھل نورانی گنداوا کی۔ بلوچستان کے علاقے جھل مکسی کے بیچوں بیچ اس انتہائی خوبصورت جگہ کی طرف سینکڑوں سیاح رخ کرتے ہیں۔ اس جگہ پر ایک انتہائی خوبصورت تالاب موجود ہے اور اس تالاب میں ہزاروں مچھلیاں تیرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ یہ مچھلیاں 2 فیٹ تک لمبی ہوتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مچھلیاں یہاں صدیوں سے موجود ہیں۔ لوکل لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر کسی نے ان مچھلیوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی یا پھر ان مچھلیوں کو کھانے کی کوشش کی تو اس انسان کی انتہائی تکلیف دہ موت واقع ہوگی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ مچھلیاں کھانے والے انسان کے پیٹ سے واپس نکل آئیں گی۔ دوستو ان کہانیوں نے اس جگہ کو مزید پراسرار بنا دیا ہے، لیکن اس جگہ کی خوبصورتی کی وجہ سے سیاح اس جگہ کا رخ کرتے ہیں۔ دوستو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کے شہر میں ایسی کون سی پراسرار یا حیرت انگیز جگہ موجود ہے، یا پھر آپ کے ساتھ کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہو۔ میری کوشش تھی کہ اس ویڈیو میں آپ کو ذرا مختلف مقامات کی طرف لے کر چلوں جن کے بارے میں نارملی اتنا ذکر نہیں کیا جاتا۔